औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं जी मेरे बहन भाई सारे, मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, आने वाली ज़िंदगी को आसान फरमाए, सुख सुकून वाली ज़िंदगी दे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व बारिक वसल्लम। अल्लाह ताला गज़ा, कश्मीर, पाकिस्तान और जहाँ जहाँ मुसलमान सबको अपनी ज़ुबान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ तो जी हमारी जो है सिस्टोलॉजी जी किसी खुड से निकल आई है और उसने एक पोस्ट लगा दी है कि मैं उसका नाम क्या है जी, अब मैं वीडियो बनाऊंगी, फिर मैं सबको बताऊंगी और हमें दुआ में याद रखिएगा। हाँ जी, तुसी साडियां दुआवां 'ਚ हर वेले हैगे जे, क्योंकि तुसी साडी पूरी कौम नूं जुए ते लाने की कोशिश की, उन्होंने करोड़ों रुपया का नुकसान कराया। मतलब यहाँ कह रहे हैं परी कि मामा इतना लोगों का नुकसान हुआ है कि जो गरीब थे उनका तो हज़ारों में हुआ ना, और जो अमीर थे वो लाखों करोड़ों अरबों डुबो के बैठ गए कि इनकी खुशहालियाँ देख देख के ना। और कह रहे हैं इसका बेड़ा गर्क किया इसके हस्बैंड ने, जो उसने डकी के साथ लगाई यारियाँ। और किसको नहीं पता कि जुआ, सूद सीधी सीधी अल्लाह के साथ जंग है, अल्लाह पाक के साथ जंग है। जुआ जो है किसी का ना हुआ, ये भी गुनाह कबीरा है जो आपने जुआ खेला। अल्लाह ताला माफ़ करे। फिर आप एक जुए की जो है ऐप्स को प्रमोट कर करके फिर आप वो भी हाजी सुनाउल्लाह बन रहा और कह रहा जी मुझे तो पता को नहीं, बच्चा मासूम फीडर पीता था और दोस्त थे आपस में, तो कहा जी मैं कमा रहा तुम भी कमाओ। तो कह रहे आहिस्ता आहिस्ता छोटे छोटे लोग जो हैं वो भी इसकी लपेट में आएंगे। तो बड़ी बीबियाँ आएंगी, जो इधर हमारी बीबियाँ आके बड़े मजाक उड़ाया करती थी और हमारे आप कहते हैं कैसे खुशहाल है, कैसे गाड़ियाँ ली हैं। अल्लाह ताला ऐसी गाड़ियों से दूर रखे जो हमने जुआ खेल के या हमने सूद पे या हमने ऐसा रिज़्क हराम कमा के, तो ऐसी चीज़ें लेने उससे बेहतर, उससे भले हम थोड़े में इज़्ज़त वाली अल्लाह ताला ज़िंदगी दे। 2 वक्त की रोटी बंदे ने खानी होती है और एक वो वक्त आ जाता है जब बंदा 2 वक्त की रोटी से भी जाता है कि अल्लाह ताला माफ़ करे। ऐसी बीमारियां लाहक हो जाती हैं, कोई मैदे का मरीज़ हो गया, कोई किसी तकलीफ़ में कि आगे खाना पड़ा भी हो तो अगला बंदा नहीं खा सकता, ऐसी बात है ना। तो यकीन करें इस अब कह रही है दुआ मतलब कितनी खज्जल ख्वारी है, तो बेटियां ही ना बेटियों जैसी हैं। तो अगर ये थोड़ी सी समझ बूझ से काम लेती, जचगी इसकी बर्बादी पर कि मामा आप बात करें कितनी इंसल्ट है, होने वाला बच्चा इसकी वो बर्बाद हुई और ये मिनते मुताजियाँ कर करके बात करें। आप भी एक माँ है तो कितना ये लम्हा इनके लिए मुश्किल है। हाँ जी, और ये अगर इसकी बचत हो रही थी ना तो ये इसी वजह से बचत हो रही थी कि ये प्रेग्नेंट, और जहाँ पे मतलब डिलीवरी हुई तो उन्होंने इसको कर लिया। अब ये ना कोई पक्के काम करके आई है। हाँ जी, और कह रहे हैं इसने भी वही वकील हायर किया जो शायद रजब ने या डक्की ने किया था, वही वकील हायर किया। आप देखें कि इस बेचारी का क्या बनता है। वो तो आगे चला गया ना। अब वो देखो इतना रोता है, माँ भी रोती, माँ बल्कि कह रही थी कि ऐसा फेम या ऐसा पैसा जो हमें दूर कर दे, तो हमें ऐसा पैसा और फेम नहीं चाहिए। तो जी बिल्कुल बात सही है। तो चेक रखा करे अपने बच्चों पे, चाहे वो छोटे हैं चाहे बड़े हैं जवान हैं। अगर वो आपकी बात सुन रहे हैं ना, आप उनको ये ना देखें वो सोने के कड़े लेके आ गया या वो लेके आ गया लाख रुपया लेके आ गया या जो भी है। तो यहाँ मैं हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह, हमारे जो गौसे आज़म दस्तगीर पिरानी पीर, उनका अगर मैं कुछ लोग कहते हैं उनका नाम जुनैद और कुछ कहते हैं कि नहीं, तो मैं बात ये किस्सा आपको सुनाऊंगी। हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर पिरानी पीर, जो हमने बचपन में अपनी किताबों में सुना था कि वो काफ़िले के साथ जा रहे थे और उनकी माँ ने उनकी शलवार के मतलब कि वो जो जिसमें उजाद बन डालते उसमें पैसे मतलब डाल के सुई के साथ आगे से ना सी दिए थे। और उन्होंने अपने बेटे को ये भी कहा हुआ था कि आपने झूठ नहीं बोलना। और वो जा रहे थे तो चोर पड़ गए। तो जब चोर आए तो उन्होंने कहा क्या क्या है निकाल दो। तो उन्होंने बताया कि उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा हाँ जी मेरे पास पैसे है। उन्होंने बताया, पूछा किधर है, तो उन्होंने फरमाया कि मेरे इस तरह है, मेरी माँ ने ना यहाँ सिलाई कर दिए थे। तो उन्होंने मतलब चोरों ने कहा कि ये तो किसी को पता नहीं था कि तुमने फिर क्यों बताया। तो उसने कहा, उन्होंने आगे से फरमाया कि ये मेरे मतलब कि माँ ने मुझे हुक्म दिया था कि तुमने झूठ नहीं बोलना, तुझे बंदा नहीं देख रहा, तुझे तेरा अल्लाह देख रहा है। तो मेरे पास पैसे थे तो मेरा अल्लाह देख रहा था, तो मैंने तुझे बता दिया कि मेरे पास पैसे हैं। तो उन्होंने मतलब इस चीज़ पे वो ईमान अफरोज़ हो गया कि ये बच्चा अपनी माँ के डर से अल्लाह के डर को इतना आगे लेके बैठा और उसने झूठ नहीं बोला।
تو میں تو اتنا بڑا بندہ ہوں اور میں چوریاں ڈاکے کرتا ہوں، تو جب مجھے میرا اللہ سزا دے گا تو کیا بنے گا میرا؟ تو اس نے توبہ کی اور چوریاں ڈاکے چھوڑ دیے۔ تو یہ ہے سبق آمیز جو ہمیں بچپن میں یہ چیزیں یا ایسے سبق یا اسلامیات ہمیں لگائی جاتی ہے یا ہمیں اپنے ایمان کے قریب رکھا جاتا ہے۔ ہماری اسلام کی کتاب جو اسلامیات ہے مجھے لگتا ہے پہلے سے شروع ہو جاتی ہے نا، بالکل، اور ہماری اینڈ کی جتنی بھی ہماری کلاسیں ہیں نا جب تک چلتی ہے کہ ہم اپنے ایمان پہ رہیں۔ تو کیوں مائیں اپنے بچے سونے کے کڑے لا دیے، انہیں اچھا گھر بنا کے دے دیا سارا کچھ، تو کیوں ماؤں نے یہ نہ پوچھا کہ بچے تو یہ ساری کہاں سے کمائی کر رہا ہے، یہ جو تو کمائی کر رہا ہے حرام ہے کہ حلال ہے؟ بالکل۔ تو اب ظاہر ماں ہے ان کا ایک ہی کہ بیٹا جی ماں کے 10 بچے بھی ہوں نا، ان میں ایک بچہ جب نہیں ہوتا نا تو ماں کو اتنی ہی تکلیف ہوتی جتنی رجب کی ماں کو ہو رہی ہے یا ادھر سسٹرالوجی کی ماں کو ہو رہی ہے۔ اب بھی دیکھ لے وہ بہنیں کتنی بے شرمیاں بے غیرتیاں اللہ تعالیٰ کے حکم کو بھولی ہوئی ہیں، اور وہی جا کے ان کا تو سمجھے لوگوں نے نام ہی رکھ دیا کہ لوگوں کی شادیوں پہ ناچنے والی۔ وہ انڈونیشیا گئی ہے، ماں ساتھ لے کے گئی ہے، وہاں نچا کے آئی ہے۔ اتنی پیسے کی حوث، اتنا پیسے کے پجاری یہ لوگ۔ اب ادھر جو بہن ہے ادھر پھر رہی ہے، لوگوں سے دعاؤں کی اپیل کروا رہی ہے چھوٹی سی معصوم بچی کو لے کے، اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی وہ باپ کے گھر ہی تھی، اب وہ کمرہ نے دکھایا تو اور تھوڑے کمرے ہیں، اوپر چھت پہ کوئی کمرہ ہوگا، مامی ابھی کو چھپا دیا ہوگا۔ تو کچھ لوگ کہہ رہے تھے جی وہ مائکے میں ہے، میں ہسبینڈ کو نہیں بلا رہی کہ ہسبینڈ نے مجھے پھنسایا ہے، اور وہ اندھی تھی، پڑھی لکھی تھی، اس کو تو عادت ہے، وہ ناچ کے شروع سے گانے گاتی تھی اسٹیجوں پہ، اور کیسی حرکتیں کرتی تھی ڈراموں ہر چیز میں۔ تو وہ آئی ہے، وہ کس طرح میاں کو کہہ سکتی ہے؟ میاں اس کے ساتھ لگ کے یہ کچھ ہوا۔ جو لڑکی منگنی کر کے مطلب غیر محرم تھا اس کے ساتھ جا کے باہر کے ملکوں تک ہو کے آ گئی، اس کو نہیں شرم آئی، میں نے اللہ کی حکم کی جو ہے نافرمانی کی ہے، میں نے لوگوں کو گواہ بنایا، میں نے اتنا کچھ کیا۔ اب وہ ہسبینڈ کو کیسے کہہ سکتی ہے؟ یہی تو اس کو یوٹیوب پہ لے کے آئی ہے، نند کو بھی لے کے آئی ہے، دیور جیٹھ جو اس کو بھی لے کے آئی ہے، یہی تو لے کے آئی ہے۔ تو کس طرح کہہ سکتے ہیں یہ معصوم ہے اور ہسبینڈ نے اس کو پھنسایا ہے؟ ہاں یہ ہے کہ وہ ڈکی کا دوست بنا، جب انہوں نے کاروبار کیا ہے تو اس نے کہا اچھا یہ امیر ہوا تو میں بھی، وہ غیرت مند ہوتا نا تو خود ان ایپس کو بھی پھر بے غیرتیاں کر کے تو پروموٹ کرتا، بیوی کے ہاتھوں نہ کرواتا۔ ایسی بات ہے، بالکل ایسی بات ہے، کرے تھوڑی سی بات آپ ہی۔ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ۔ یہ مطلب یہ اب ہو رہا ہے نا کہ میرے میاں نے کیا تو یہ تو شروع سے اس کو پیسے کی حوث تھی۔ میں ایسے کتنی دیر پہلے دیکھ رہی تھی کہ وہ ڈراموں میں بھی آئی ہوئی ہے اور پیسہ کمانا تھا اس نے، تو جب اس نے بھی دیکھا کہ یہاں پہ مجھے اس سے زیادہ ارننگ سے زیادہ اس کو مجھے مطلب یہاں پہ کہہ رہے تھے جو یہ دیتے تھے نا کسی بھی گیم کا، تو جب جو لوگ کرتا تھا نا پھر ان کے اکاؤنٹ میں وہ پیسے ایڈ ہوتے تھے۔ ایسے نہیں یہ کہتی تھی کہ میں اتنے کروڑ کما لیتی ہوں، ہاں جی ایک مہینے میں اتنے کروڑ کما لیتی تھی اور میں اتنے کروڑ کما لیتی تھی، یہ ساری چیزوں کو دیکھ کے وہ اتنے کروڑ کماتی تھی۔ اچھا اگر یہ ساری کروڑوں کی گیم ہوتی تو پھر یہ ویڈیو کیوں نہیں ڈالے؟ اس کو تو مر جانا چاہیے تھا کہ میرا تو ایک دن کا اتنا نقصان ہے۔ یہ ان ایپ سے پہلے کروڑوں روپیہ پری کے ماما ان کے اکاؤنٹس میں جا رہا تھا، ان کو جا رہا تھا، پھر ادھر کوئی جو جیت رہا تھا ہار رہا تھا، یہ پاکستان کو تو برباد کر کے۔ تو خدا رہا آپ لوگ جو ان ایپس میں یا ایسی چیزوں میں پڑھتے ہیں نا تو رزق حلال میں ہی برکت ہے، چاہے وہ تھوڑا ہے زیادہ ہے جو بھی ہے، تو اسی میں اگر آپ جینا سیکھ جائیں گے نا، میں کہ یقین کریں ہم لوگ تو وہ ہم کہتے ہیں دال بھی کھا کے الحمدللہ اللہ کا شکر، کوئی ضروری نہیں ہے گوشت کھانا، تو اپنے آپ کو ایمان پہ بس لے کے آئیں۔ تو تکلیف ہوتی ہے جب مائیں بیٹھ کے، اس کی ماں تو کوئی نہیں رو رہی، اس کی ماں تو میک اپ کر کے دوسری بیٹیوں کے ساتھ وہ ہلے گلے منا رہی ہے، بے شرمیاں ان لوگوں میں کٹ کے بھری ہوئی ہیں، اور وہ دعاؤں کی اپیل کروا رہی ہے، اور یہ لوگ بجائے اللہ تعالیٰ کے آگے حضور مطلب کہ جھکنے کے یا دعا کرنے کے یا ہم تھوڑی سی غیرت میں آ جائیں۔ آپ کیا کہتے ہو؟ آپ ننگے منگے آ کے تو اللہ تعالیٰ کی حضور جب دعا کرتے ہو تو قبول ہو جاتی ہے، جب آپ نے اللہ پاک کے حکم کو ماننا ہی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے ان کے جو فرمان ہیں ان کو آگے رکھا ہی نہیں، ان کو سامنے نہیں رکھا، تو پھر بس اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ ہم نام کے جو مسلمان بنے ہیں نا، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اور اپنے محبوب حق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب رکھے، اور ہمیں نیک لوگوں والی زندگی، نیک لوگوں والی موت، اور ہمارا حشر بھی نیک لوگوں والا کرے۔ بالکل آمین۔ جی نیکسٹ ویڈیو میں اپنا ڈیر خیال رکھے گا، دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔